قیامت کے میدان میں اس کے ماں باپ کا آنے کی شان یہ ہوگی مشکات مصابی کی حدیث پاک اس کے سر پہ تاج ہوں گے جو چمک رہے ہوں گے چمک رہے ہوں گے کھلے میں حشر کے کرتے کہیں گے اے اللہ پاک یہ آنے والے آ رہے ہیں کیا نکلی نبی جن کی جماعت آ رہی ہے کیا کوئی صدقی دین کی جماعت آ رہی ہے کیا کوئی آبدی یا صاحب یہ کون سی جماعت آ رہی ہے اتنا حسین خوبصورت تاج چمک رہا ہے نگائے کی محشر والے کہ نبیین کی جماعت نہیں ہے صدیقین کی جماعت نہیں ہے یہ شہداء کی جماعت نہیں ہے بلکہ یہ حافظ قرآن کے ماں باپ ہے اپنے بچے کو بناؤ حافظ قرآن قسم خدا کی کامیابی یہاں بھی ہے وہاں بھی ہو اور ایک بار جان رہے ہیں آپ ایک بار یہ ذہن نشین کر لو یہ ہمارا قرآن جس کے اتنے حملے ہو گئے مگر یہ کل نہ مٹا تھا نہ مٹے گا جس سینے نے یہ قرآن سنایا اللہ کی قسم اس سینے کو زمین بھی نہیں کھا سکتی ایک بات بتا یہ قرآن میں لکھا تھا لو انزلنا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا اگر یہ قرآن بڑی سے پیڑا بن جاتی اگر یہ قرآن بڑی سے بڑی پیٹی کو پتا تو خاک میں تبدیل ہو جاتی اتنا وزنی قرآن اتنا بھاری بھرکم قرآن اتنی طاقت والا قرآن مگر اتنا وزنی قرآن میرے مصطفیٰ کے سینے میں اتر گیا ذرہ برابر تکلیف نہیں ہوتا پہاڑ پہ اتر گئے تو پہاڑ کو ریسا ریسا کر دے مصطفیٰ کے سینے میں سما گیا ذرہ برابر تکلیف نہ ہوئی ہم نے کہا یہ کیسے ہو گیا علماء تو یہ سارے علماء خاص کہیں گے مولانا تکلیف ہوگی تو کیسے دقت ہوگی تو کیسے یہ جس سینے میں قرآن آ جائے قسم خدا کی وہ سینہ بڑا مضبوط ہو جاتا ہے اور آگے چل کر کے دیکھیں گے آپ قرآن کی جہاں تک باتیں چل رہی ہیں اپنے بچے کو قرآن سکھاؤ فرمایا آگے کہتا ہے کریم نے یا تب سبحان اللہ فقیری بسلا نمبر ایک خبز کا معنی لفظی معنی ہے روٹی مگر یہاں معنی لیا جاتا ہے دانا نمبر دو کپڑے نمبر تین مکان مطلب کیا ہوا وہ دانا کھاؤ جو حلال ہو اور وہ کپڑے پہنو جس کو پہن کے نماز
इसलिए हम कह रहे थे हजरत कामिल मिल्लत का नाम आपने सुना, ये कामिल नाम लिया हजरत कामिल मिल्लत के मुरीद बिल्कुल अलपरदावार, चूंकि खान का ही अदारा है, खान का ही जलसा है, उसी की बेसाथ से जलसा से जा है, चाहे कमाल मुरीद इसके बाद मेरी तकरीर खत्म, इसको सुन लो। मगर अल्लाह के फजल करम से बड़े बाप का बेटा, पैसे वाला मुरतवीन बाप का बेटा, शादी की बात आई, लड़की तलाशी शुरू हो गई, लड़के के लिए लड़का है जाहिल, और जब लड़की तलाशने लगा ना तो जाहिल लड़के को उसके हम पल्ले का देगा था, तलाश के तलाश के खरीद की बच्ची मिली, नक्षत्र देखो किस्मत देखो, बच्ची गरीब ही है मगर वो है हाफिज़े कुरान, कुरान पाक की हाफिजा है, कुरान पाक की कौन क्या है, और जिससे रिश्ता लग रहा है यह है जाहिल। पैसे के बल बूते पर शादी तय हो गई, शादी हो गई, अब इसने अपना दिमाग दौड़ाया, कारी समीरुद्दीन साहब, कारी मसूद आलम और मौलाना साहब शाम साहब और ताजदार कसौली मौलाना फिलहाल रसूल साहब, इन लोगों जैसे लोगों से रब्ता कायम करके अभी यहाँ पर ही रात हो जाएंगे, अब वो लोग को सलाम करने का इश्तेहार क्या है, सलाम करें वो समझ जाए के पढ़ा लिखा है, इन लोगों का सब कट सब कट सब कट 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 कट, ये देखो को कौन सही है, अब वाला ये सलाम करने का कर गई से कहा जाएगा तो वैसे पर बोलेगा अस्सलाम अलैका या ना कुछ है, और वो कदर करेगी सारा दिन रखा, और जब जाने की बारी आई दरवाजे पे जाते ही यही सलाम देना अस्सलाम अलैकुम या हमर परी, लड़की ने बड़े प्यार से जवाब दिया, और जो ही जवाब मिला बंदा समझ गया सारा मामला बना हुआ, मनाने की जरूरत नहीं बना, अब जैसे आगे बढ़ा लड़की ने कहा था आगे बढ़ा रहा, कहने मैं तेरा शोहर हूं का मुझे पता है, काफी मुश्किल रुक रही है, रुक जा ये सवाल का जवाब दे, अच्छा कहा मेरा सवाल ये है मैं कौन हूं, बोला कि इल्म के तरह से आप ये हाफिज कुरान, कहा मेरे सीने में क्या है, बंदा बोला कि आपके सीने में अल्लाह का 312 कुरान, कहा आपका सीना कहा ये रहा चटिया रंग है, कहा वे कुरान पर कभी देखा है, कहा देखा है तो उसको रखने का अंदाज, कहा कहना क्या चाहती है आप, कहा बोलो अगर कुरान हो सहाबे सीता की किताबें हो, अगर कुरान हो तफासिर की किताबें हो, अगर कुरान हो और तुम्हारे खाते खराबी का दस्तावेज हो, रखने का नंबर आएगा तो कुरान पर रहेगा ये किताब है, लड़का ना बोला कि बस कर ऊपर रहेगा, अगर कुरान ना कर सको तो आ जाओ, अगर जाग ना कर सको तो दरवाजा खुला की जा सकते हो, निकल गया जब निकल गया तो जाए कहां, बार बार आगे पीछे ऊपर नीचे सब देखा,
कहीं मसले का हल नहीं। तब इसके जहन में आ गई बात कि दुनिया में जब सबका दरवाजा बंद हो जाता है तो पीर का दरवाजा खुल जाता है। पीर का दरवाजा